बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं इसामुद्दीन साजिद और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हमारे पाकिस्तानियों के लिए एक दर्दनाक दिन है। दर्दनाक दिन इसी वजह से मैं इसको कहूँगा कि पाकिस्तान के अंदर तकरीबन 98% जो लोग हैं वो मिडिल क्लास से ताल्लुक़ रखते हैं और या लोअर क्लास मतलब इंतहाई गरीब हैं। सिर्फ 2% ऐसे लोग होंगे जो अरबपति और करोड़पति होंगे और उनके लिए महंगाई या किसी भी चीज़ की कीमतों में इजाफा उन पर कोई असर नहीं डालेगा। आज पीडीएम की हुकूमत ने, मुस्लिम लीग पीपल्स पार्टी जेयूआई ने जाते जाते बिजली की कीमतों में तकरीबन 7 रुपये पी यूनिट इजाफा कर दिया है। ये सिर्फ 7 रुपये पी यूनिट इजाफा नहीं है कि इससे आपके बिलों में तकरीबन 30 से लेकर 35% तक इजाफा हो जाएगा, बल्कि बिजली की इन कीमतों में इजाफे की वजह से हर चीज़ की कीमत में इजाफा होगा। अभी आप आ जाए कि पिछले तकरीबन 14 महीने जो इन लोगों ने हुकूमत की, इन 14 महीनों में जो मुल्क का बेड़ा इन लोगों ने गर्क कर दिया, जिस तरीके से पाकिस्तानी इकॉनमी को डबो दिया, जिस तरीके से पाकिस्तानी कौम को बदतरीन किस्म की महंगाई में धकेल दिया। आप देख लें कि तकरीबन पिछले साल जब इनकी हुकूमत नहीं आई थी, उस वक्त पाकिस्तान के अंदर 100 यूनिट अगर कोई जो गरीब फैमिलीज़ हैं अगर इस्तेमाल करते थे तो उस वक्त उनका जो बिल है वो तकरीबन 774 रुपये, मतलब उस वक्त जो बिजली की कीमत थी वो तकरीबन 7.74 रुपये पी यूनिट था। अच्छा, अभी ये पिछले एक साल में उसकी जो कीमत है 100 यूनिट का वो 16.48 रुपये तक पहुंच चुका है, मतलब 100% से भी ज़्यादा इजाफा इसमें हो चुका है। फिर आप आ जाए 200 यूनिट जो लोग इस्तेमाल करते थे यूनिट, उस वक्त उसकी कीमत 10.6, अभी उसका है 22.95। ये जो एक नामी गिरामी इकोनॉमिस्ट है मुज़म्मिल असलम, उनके मुताबिक। अच्छा, 300 यूनिट पिछले साल इमरान खान की हुकूमत में 12.15 रुपये पे यूनिट था, अभी 27.14 रुपये यूनिट तक पहुंच चुका है। 400 यूनिट जो लोग इस्तेमाल करते थे उस वक्त उसकी कीमत 19.55 रुपये, अभी 32.3 रुपये। 500 यूनिट उस वक्त पी यूनिट 19.55, अभी 35.24। इसी तरह 600 यूनिट तक जो लोग इस्तेमाल करते थे उस वक्त उसकी कीमत थी 19.55 रुपये पी यूनिट, अभी 36.66 पैसे पी यूनिट। अच्छा, जो 700 यूनिट तक जो लोग इस्तेमाल करते थे उस वक्त वो पी यूनिट 22 रुपये पे करते थे, अभी 42.75 पैसे, मतलब एक किस्म की 43 रुपये पी यूनिट तक बात पहुंच गई है। अच्छा, अभी आप मुझे ये बताइए कि ये इजाफा कारखानों के लिए भी है, हम आम पाकिस्तानियों के लिए भी है, मतलब गरीब से लेकर अमीर तक सारे लोगों के लिए इजाफा कर दिया है। अभी इससे जितने भी कारखाने हैं वहाँ पे जो भी चीज़ बनेगी कारखाने के अंदर, ख्वाह खाने पीने की चीज़ें हैं, बाकी हमारे इस्तेमाल के जो ज़रूरी चीज़ें हैं जिसको कारखानों में बनाए जाते हैं, वहाँ पे हर चीज़ की कीमत में अभी इजाफा हो जाएगा, क्योंकि कोई भी कारखानादार अपने जेब से ये इजाफा बर्दाश्त नहीं करेगा, बल्कि जो चीज़ वो तैयार करके हमें बेच रहे हैं उसके अंदर इस इजाफे को एडजस्ट किया जाएगा। तो न सिर्फ हम अपना बिजली का जो बिल है वो पे करेंगे, बल्कि जो भी चीज़ हम ख़रीदेंगे वहाँ भी हमें इन कीमतों को पे करना पड़ेगा। अच्छा, अभी आप आ जाए, ये सिर्फ नहीं है कि जो आप 700 यूनिट इस्तेमाल करते हैं और आपको 700 यूनिट का 42 या 43 रुपये पी यूनिट आपको चार्ज करेगा, बल्कि इसके अंदर मुख्तलिफ किस्म के काफ़ी सारे टैक्सेस भी बीच में ये डालते हैं। आप इस जुल्म को देख लें, एक तरफ हमें बिजली बेचते हैं, हम ख़रीदते हैं और उसके पैसे देते हैं, लेकिन दूसरी तरफ हुकूमत उसी बिजली की आड़ में पता नहीं कि 8-10 किस्म के मुख्तलिफ किस्म के टैक्सेस भी उसके अंदर डालते हैं। परस करें मेरा बिल अगर 7-8 हज़ार रुपये बिजली का है तो उसके अंदर 8-10 हज़ार रुपये टैक्सेस भी डालेंगे, तो मुझे 8 हज़ार के बजाय 18 हज़ार रुपये हुकूमत को पे करना
पड़ेगा। अभी आप मुझे ये बताइए कि क्या आवाम को बिजली चोरी पर मजबूर नहीं किया जा रहा है? ये जो इक़दामात उठाए जा रहे हैं, जो अमीर तबका है वो तो कोई कंट्रीब्यूशन नहीं कर रहा, मतलब जो लूट मार करने वाले हैं, जो हमें लूट रहे हैं, कौम को लूट रहे हैं, वो तो कंट्रीब्यूट नहीं कर रहा, वो तो यहाँ से पैसा लूट कर बाहर दुनिया में शिफ्ट कर रहा है। लेकिन इस मुश्किल में पाकिस्तानी अवाम पर मज़ीद बोझ डालकर उनको लूटा जा रहा है। आप देख लें, कल शायद आप लोगों ने देखा होगा कि ये 20 जुलाई को पंजाब की हुकूमत ने एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया है और सुबह भर में जितनी भी असिस्टेंट कमिश्नर हैं, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हैं या एडिशनल कमिश्नर हैं, उनके लिए नई नई गाड़ियाँ ख़रीदी जा रही है। तकरीबन 3 अरब रुपए से ज़ायद की गाड़ियाँ उनके लिए ख़रीदी जा रही है। आप मुझे ये बताइए कि ये जो भी बंदा, वैसे अपना गिरबान में अगर हम सोच ले, परस करें अगर हमारे पास ऐसे कोई इख्तियार आ जाए और हम देखें कि मेरा जो घर है वो माशी तौर पे तबाह हो रहा है, तो क्या मैं घर के अंदर किसी को इजाज़त दूंगा कि वो फजूल खर्ची करे और वो इसी तरह की 3 अरब रुपए खर्च करके अपने लिए नई मॉडल की गाड़ियाँ ख़रीद ले? क्या ये हुक्मरान, ये ब्यूरोक्रेट्स, ये आपके साथ और मेरे साथ मुखलिस हैं? ये इस मुल्क के साथ मुखलिस हैं? आज मैं देख रहा था इंडिया के जो फ़ॉरेन रिज़र्व है, जो ज़र मुबादला है, उनके पास जो डॉलर्स है वो तकरीबन 609 बिलियन डॉलर तक पहुंच चुके हैं। हिंदुस्तान के पास इस वक्त उनके सेंट्रल बैंक में 609 बिलियन डॉलर पड़े हैं, जो 15 माह की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुके हैं। पाकिस्तान के पास कितने हैं? अभी IMF ने हमें तकरीबन 1.2 बिलियन डॉलर दी, 2 बिलियन डॉलर हमें सऊदी अरब ने दी, 1 बिलियन डॉलर हमें UAE ने दी। इसी तरह चाइना ने भी कुछ जो कर्ज़े है उसको शेड्यूल कर दिया। अच्छा, इन सारे पैसों को मिलाकर हमारे पास स्टेट बैंक में कुछ 8.75 बिलियन डॉलर पड़े हैं जो हुकूमत के हैं। उसके अलावा तकरीबन 5 बिलियन या 5.5 बिलियन डॉलर प्राइवेट बैंकों के पास पड़े हैं। तो ये सारे मिलाकर आपके पास, आपके सेंट्रल बैंक में सिर्फ 14 बिलियन डॉलर पड़े हैं। हिंदुस्तान के पास 609 बिलियन डॉलर है, हमारे पास सिर्फ 14 बिलियन डॉलर है। 75 साल में हिंदुस्तान कहाँ से कहाँ पहुँच गया? 75 साल में हम कहाँ से कहाँ गिर गए? इसके ज़िम्मेदार कौन हैं? इसके ज़िम्मेदार पाकिस्तानी अवाम भी है। देखिए, ये एक तलख़ बात है लेकिन हमें तस्लीम करना पड़ेगा। ये जो हम ख़ानदानी जमातों को अपने मुल्क पर मुसलसल मुसल्लत करते चले आ रहे हैं, कभी डिक्टेटर आ जाते हैं, फौजी हुकूमत पर कब्ज़ा करके मार्शल लॉ लगाकर पाकिस्तान पर मुसल्लत हो जाते हैं। लेकिन जितने अरसे में पाकिस्तान के अंदर आप देख ली, भुट्टो से लेकर उसके बाद आप आ जाए, पाकिस्तान पर जितने ये ख़ानदान हैं, जो भुट्टो का ख़ानदान है या शरीफ ख़ानदान है, ये जो मुसल्लत चले आ रहे हैं, जिसमें ANP और JUI भी इस सूबों पर मुसल्लत रही, उनको किसने मुंतखब किया था? आपने और हमने। इसी वजह से इसमें अवाम भी ज़िम्मेदार हैं। अगर अवाम इन जमातों को वोट न देते, इन जमातों को मुंतखब न करते और ऐसे जमात को बीच में से उठाते जिसके अंदर जमहूरियत होती, जिसके लोग आपके साथ और मुल्क के साथ मुखलिस होते, तो आज शायद पाकिस्तान का ये हशर न होता जहाँ पे इस वक्त हम मौजूद हैं। देखिए, ये कुछ तलख़ किस्म के हक़ाइक़ है, लेकिन इन हक़ाइक़ को हमें तस्लीम करना पड़ेगा। अब देख ले, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में कितने अरसे से निगरानों को कौम पर मुसल्लत कर दिया है। किसी के दिल को तकलीफ़ नहीं हो रहा कि ये जो हम आइन के वायलेशन कर रहे हैं, अपने आइन को पामाल कर रहे हैं, कोई उनसे पूछ भी नहीं सकता। आप देख ले, सुप्रीम कोर्ट पूछ सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने जो हुक्म दिया, उनके हुक्म के वायलेशन हो गई, लेकिन उसके बाद चीफ जस्टिस ने कोई एक्शन लिया? नहीं ले सकता। क्यों नहीं ले सकता? देखिए, पाकिस्तान के अंदर बदकिस्मती ये है कि इदारे मजबूत नहीं हैं। अगर आपका सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान मजबूत होता
تو کسی کے باپ کا مجال نہیں تھا کہ وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی حکم عدولی کرتے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آپ کا عدلیہ مضبوط نہیں ہے، آپ کا عدلیہ آزاد فیصلے نہیں کر سکتے. اسی وجہ سے پاکستانی قوم اس مشکل صورتحال میں زندگی گزار رہے ہیں. یہ بڑی تلخ حقائق ہیں. میں دیکھ رہا تھا کل خیبر پختونخوا کا ایک نگران وزیر ہے، شاید ان کا شاہد خٹک یا ایسا کوئی نام ہے، ANP سے ان کا تعلق ہے، نوشہرہ میں ANP کے جلسے سے خطاب کر رہا تھا. خود ANP، پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون تسلیم کر چکے ہیں کہ خیبر پختونخوا کے اس وقت جو نگران ہیں وہاں پہ ہمارے وزراء ہیں. سب سے زیادہ وزراء JUI کے ہیں 11، اور اس کے بعد باقی جو وزراء ہیں وہ ANP، پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے ہیں. آپ مجھے یہ بتائیے کہ آپ کے آئین اور قانون کے اندر جو نگران کی تشریح کی گئی ہے اس کے مطابق یہ بالکل نیوٹرل قسم کے لوگ ہوں گے، اور ان نیوٹرل قسم کے لوگوں کی یہ ذمہ داری ہوگی کہ وہ صاف اور شفاف الیکشن کریں. آپ مجھے یہ بتائیے کہ JUI، پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون اور ANP کے وزراء کیا اس صوبے کے اندر صاف اور شفاف الیکشن کرائیں گے؟ کبھی بھی نہیں. آپ پنجاب میں دیکھ لیں محسن نقوی کو جو وہاں پہ مسلط کر دیا ہے، کیا محسن نقوی وہاں پہ صاف اور شفاف الیکشن کرائیں گے؟ جو ان کے ایکشنز ہیں پچھلے چند مہینوں کے دوران، جس طریقے سے تحریک انصاف کے خلاف وہ ایکشن لے رہے ہیں، کیا محسن نقوی وہاں پہ صاف اور شفاف الیکشن کرائیں گے؟ ابھی مرکز میں یہ جو PDM کی حکومت اپنے نگران بنائیں گے، کیا یہ کسی نیوٹرل بندے کو لے کر آئیں گے؟ وہاں پہ کابینہ کے اندر ان کے لوگ نہیں ہوں گے تو کیا وہ حکومت پاکستان کے اندر صاف اور شفاف الیکشن کرائیں گے؟ دیکھیے یہ ہماری بدقسمتی ہے، یہ بڑے تلخ حقائق ہے. لیکن پاکستان کے اندر جو میں نے پہلی بات کی کہ یہاں پہ اگر ادارے آزاد ہوتے، فرض کرے اگر الیکشن کمیشن آزاد ہوتا، تو کیا آپ کے ان صوبوں کے اندر اس قسم کے نگران حکومت آ سکتے تھے؟ کبھی بھی نہیں. لیکن آپ کا الیکشن کمیشن آزاد نہیں ہے. آپ کے الیکشن کمیشن کی یہی حالت ہے کہ اس کی موجودگی میں ایک نگران وزیر آ کر نوشہرہ میں ایک سیاسی جماعت کے جلسے سے خطاب کرتے ہیں. اور ابھی تک یہ جو میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں، ابھی تک میں نے کوئی خبر نہیں سنی کہ الیکشن کمیشن نے پوری طور پہ ایکشن لے کر اس کو فارغ کر دیا. یہ ہماری بدقسمتی ہے. اسی وجہ سے پاکستان کے اندر ہمیشہ جو حکمران طبقہ ہے وہ اپنے لیے سہولیات ڈھونڈتے ہیں اور جو مشکلات ہیں وہ عوام کے کندھوں پہ ڈالتے ہیں، عوام کو لوٹتے ہیں، کبھی پیٹرول کی مد میں، کبھی بجلی کی مد میں، کبھی گیس کی مد میں، کبھی باقی مختلف قسم کے ٹیکسز کی مد میں. آپ مجھے یہ بتائیے کہ نواز شریف، آصف زرداری، اسحاق ڈار، فضل الرحمان، ANP، مطلب جتنے بھی پولیٹیشینز ہیں، ان میں کتنے لوگ ہیں جن کے اربوں روپے باہر دنیا میں پڑے ہیں، جن کے وہاں پہ بڑے بڑے کاروبار ہیں، جن کے عالیشان زندگی ہے یہاں پہ. آپ ان کے گھروں میں کبھی جائیں، ان کی زندگی کو آپ دیکھ لیں کس طرح کی عالیشان زندگی گزارتے ہیں. ان لوگوں کے لیے بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، گیس کی قیمتوں میں، پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، کیونکہ یہ سیاستدان ہیں، یہ حکومتوں میں رہتے ہیں، یہ کماتے ہیں. یہ اگر ایک حکومت میں رہی تو حکومت ختم ہونے کے بعد ان کے پاس اربوں روپے ہوں گے. لیکن آپ کے اور میرے پاس جو تنخواہ دار طبقہ ہے، جو کاروباری طبقہ ہے، ہمارے پاس ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ہم ان چیزوں کو برداشت نہیں کر سکتے. اسی وجہ سے ابھی بھی عوام کے پاس ٹائم ہے. میرے خیال میں آپ لوگ دیکھیں، سیاسی نظریات، سیاسی وابستگی، ان ساری چیزوں کو ایک سائڈ پہ رکھ دیں. صرف اپنے لیے، اپنے قوم کے لیے اور اپنے ملک کے لیے سوچ لیں. کیا ہم لوگ ہمیشہ اسی طرح سیاسی طور پر تقسیم ہو کر ان خاندانی جماعتوں کے پیچھے جائیں گے اور ہم اپنے ملک کو اسی طرح تباہ ہوتے دیکھیں گے، جہاں پہ کوئی قانون کی حکمرانی نہیں ہے، جہاں پہ کبھی بھی مظلوم کو انصاف نہیں مل سکتا، جہاں پہ طاقتور اور کمزور کے لیے الگ الگ قسم کے قانون ہیں؟ کیا ہمارے بچوں کے لیے بھی یہ سلسلہ اسی طرح چلتا رہے گا؟ کیا ہم برداشت کریں گے کہ ہماری بچی اسی طرح کی زندگی گزاری جو ہم گزار رہے ہیں؟ آج آپ لوگوں کو ایک فیصلہ کرنا پڑے گا. تمام تر سیاسی وابستگیوں کو ایک سائڈ پہ رکھ کے اپنے ملک کا سوچیں،
اور اپنے ملک کے مستقبل کا سوچ لے۔ کیا ہم ہمیشہ ان خاندانی جماعتوں کے پیچھے جائیں گے اور اسی طرح ان کے ذریعے اپنے ملک کو تباہ کرتے رہیں گے؟ اپنے بچوں کے لیے سوچ لے اور آج ہی فیصلہ کرے، آج ہی فیصلہ کرے کہ کیا آپ پاکستان کے اندر ایک تبدیلی لانا چاہتے ہیں؟ کیا آپ پاکستان کے اندر کوئی ایسی سیاسی جماعت، ایسی سیاسی پارٹی کو لے کر آئیں گے جس کو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایماندار ہیں، ان کے لیڈروں کے جو سرمایہ ہے، کاروبار ہے، باہر دنیا میں نہیں ہے، ان کے لیڈرز یہاں پہ پاکستان کے اندر عالیشان قسم کی زندگی نہیں گزار رہے، ان کے لیڈر پر کرپشن، دو نمبری اور لوٹ مار کے الزامات نہیں ہیں؟ سوچ لے۔ میں آپ لوگوں کو نہیں بتاؤں گا کہ آپ کس کو سپورٹ کریں، لیکن آپ خود بڑے سمجھدار قسم کے لوگ ہیں۔ سوچ لے کہ پاکستان کے اندر ایسی کوئی سیاسی جماعت موجود ہے یا ایسی لیڈرز موجود ہیں جو ایماندار ہیں، جو آپ لوگوں کی خدمت بھی کرتے ہیں، جو پاکستان کے اندر تبدیلی لانے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں، جن پر کوئی کرپشن کا الزام بھی نہیں ہے؟ میرے خیال میں آپ لوگوں کو فیصلہ کرنا پڑے گا۔ اگر آپ لوگوں نے فیصلہ نہیں کیا تو ہمارے بچے بھی اسی طرح کے بدترین قسم کی زندگی آنے والے دور میں گزاریں گے جس طرح کے ہم گزار رہے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔ ISTV پاکستان کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں مزید ویڈیو اور اپڈیٹس کے لیے۔